अस्सलाम वालेकुम। इस एपिसोड के आगाज में हम सराय में वजीर सलाहुद्दीन गुमुश्तकीन और बाकी सिपाहियों को देखते हैं। वजीर सलाहुद्दीन कहते हैं, सिपाहियों चलो रवाना होते हैं। ये सुनकर खलील जैसे ही उठकर आगे बढ़ता है, हमला आवरों का सरबराह एकदम से खलील को दबोच लेता है और उसकी गर्दन पर अपना हंजर रख लेता है। ये देखकर सब लोग अपनी तलवारें बेनियाम कर लेते हैं। फिर वो सरबराह सलाहुद्दीन से कहता है, तलवारें नीचे रखो और हथियार डाल दो या मैं इसका गला काट दूं। वजीर सलाहुद्दीन पूछते हैं, तुम्हें किसने भेजा है? तुम किसके आदमी हो? ये सुनकर सरबराह कहता है, बात लंबी ना करो, हथियार डाल दो। वजीर सलाहुद्दीन मुसलसल गुस्से के साथ उसे देखते ही चले जाते हैं। दूसरी जानिब इला किले में सिपाही बोरो को लेकर सायरा के पास आता है तो सायरा कहती है, जंजीरों की जरूरत नहीं है, तुम इन्हें उतार सकते हो। ये सुनकर सिपाही बोरो को खोल कर चला जाता है। इसके बाद बोरो सायरा से कहता है, अब इसे ज्यादा मत खींचो, अगर मैं यहाँ से जिंदा निकल गया तो मैं तुम्हारे साथ दोबारा नरमी नहीं करूंगा। सायरा तलवार निकालती है और उस पर तानते हुए कहती है, खामोश रहो। तो बोरो कहता है, चलो इसे काट दो, रुको मत, काट डालो। जबकि गमगीन होते हुए सायरा के हाथ कांपने लग जाते हैं। दूसरी जानिब वजीर हमला आवरों से कहते हैं, यहाँ से निकलने का कोई रास्ता नहीं है, अगर तुम मेरे साथी को छोड़ दोगे तो मैं तुम्हें माफ कर दूंगा। तो गुमुश्तकीन कहता है, सलाहुद्दीन ये गिरा इस तरह हल नहीं होगी, तुम हम सब की जिंदगी खतरे में डाल रहे हो। तो वजीर सलाहुद्दीन गुस्से से कहते हैं, खलील मेरा साथी है, कुछ भी गलत ना करना। गुमुश्तकीन कहता है, मैं तुमसे हुक्म लेने वाला नहीं हूँ। ये कहते साथ ही वो एक जग उठाकर हमला आवरों को दे मारता है। खलील खंजर नीचे करता है और हमला आवर को काट डालता है। वजीर सलाहुद्दीन और उनके साथी भी बाकियों पर टूट पड़ते हैं। हमला आवर कटते ही चले जाते हैं। गुमुश्तकीन भी तलवार का भरपूर इस्तेमाल कर रहा होता है। दूसरी जानिब इला किले में बोरो कहता है, चलो सायरा काट डालो, मगर सायरा तलवार फेंक देती है और गमगीन होते हुए कहती है, नहीं नहीं, मैं तुम्हें नहीं मार सकती, ये मैं नहीं कर सकती। ये कहते साथ ही वो घुटनों के बल गिर जाती है। तो बोरो पूछता है, तुम क्यों नहीं कर सकती सायरा, क्यों? तो जवाब में सायरा कहती है, क्योंकि तुमने मुझे गार में अकेला नहीं छोड़ा था, तुमने मेरे जख्म पर मरहम रखा था, क्या तुम इसे समझते हो? ये सुनकर बोरो उसके पास बैठ जाता है और कहता है, ऐ सहराई फूल, ये नफरत खत्म करो, बहुत हो गया, अब जिद ना करो, वरना ये रंजिश तुम्हें कमजोर कर देगी। अगर तुम मुरझाओगी तो ये मेरे अंदर की उम्मीद भी मुरझा जाएगी। ये सुनकर सायरा उसकी जानिब देखते हुए कहती है, उम्मीद, तुमने इस सहराई फूल को तोड़कर टुकड़े टुकड़े कर दिया है बोरो, तुमने वही किया जो तुम्हारे नाम के मुवाफिक था। तुम एक जंगली भेड़िए हो और इसलिए तुमने बगैर किसी रहम के इसके टुकड़े टुकड़े कर दिए। तो बोरो उसका हाथ थामते हुए कहता है, इस दफा मुझे अपने दिल के जख्मों की दवा बनने दो, मुझे बनने दो। मगर सायरा अपना हाथ पीछे करते हुए कहती है, लेकिन हमारे दरमियान खून बहाया गया है। ये कहते साथ ही वो खड़ी हो जाती है और मजीद कहती है, जब तक मैं तुम्हें मुर्दा ना देख लूं मेरे जख्म नहीं भरेंगे। और फिर बोरो भी खड़ा हो जाता है और उससे कहता है, वो खून हमें अलग करने के लिए नहीं बहाया गया सायरा, तुम मुझे नहीं मार सकती, तुम नहीं कर सकती। तो सायरा कहती है, ये मैं नहीं बल्कि कोई और करेगा, तुम किसी और के हाथों मरने वाले हो बोरो, तुम इसे कब्र में भी याद करोगे। और फिर सिपाही को अंदर बुलाकर कहती है, इसे जिंदान में ले जाओ। सिपाही आगे बढ़ता है तो बोरो खुद ही चल पड़ता है। दूसरी जानिब सराय में हमला आवर मुसलसल काट रहे होते हैं। एक हमला आवर खलील पर हावी होता है तो वजीर सलाहुद्दीन उसे जहन्नम वासिल कर देते हैं और फिर इसके बाद हमला आवरों को बहुत ही जल्द जहन्नम वासिल कर दिया जाता है। हमला आवरों को जहन्नम वासिल करने के बाद सलाहुद्दीन गुमुश्तकीन को दबोच लेते हैं और उससे कहते हैं, अगर तुमने दोबारा मेरे साथी की जान को खतरे में डालने की कोशिश की। तो गुमुश्तकीन अपना हाथ पीछे करते हुए कहता है, मैंने ठीक किया सलाहुद्दीन, अगर मैं मजीद इंतजार करता तो खलील बहुत पहले मर चुका होता। तो वजीर सलाहुद्दीन कहते हैं, मैंने तुम्हें अपने साथ लाकर गलती की है। तो गुमुश्तकीन कहता है, तुम मुझे अपने साथ नहीं लाए, मैं तुम्हारा साथ देने आया हूँ, मैं जो काम शुरू करता हूँ उसे कभी अधूरा नहीं छोड़ता। ये कहते साथ ही गुमुश्तकीन चला जाता है और फिर सलाहुद्दीन अपने सिपाहियों से कहते हैं, हम जब तक इला किले पहुँचते हैं गुमुश्तकीन को देखना। ये कहते साथ ही वो भी अपने साथियों के साथ वहाँ से रवाना हो जाते हैं। दूसरी जानिब शाम में हिजर हतून मलिक इस्माइल को दूध पिला रही होती हैं। इस लम्हे कारातिगन वहाँ पर आ जाता है और वो ये मंजर देखकर पलटते हुए कहता है, ओ माफ कीजिए
کہیے گا ہجر خاتون میں اپنے بانجے سے ملنے آیا تھا، مجھے نہیں معلوم تھا۔ وہ جانے ہی لگتا ہے کہ ہجر خاتون کہتی ہے حضور باہر جانے کی ضرورت نہیں ہے، یہ رہا آپ کا بانجا۔ کارا تیگن آگے بڑھتا ہے اور شہزادے کو اٹھا لیتا ہے اور اسے دیکھتے ہوئے کہتا ہے یہ بالکل میرے جیسا لگتا ہے، اس کی ناک تو دیکھو بالکل عقاب کی طرح ہے، بالکل میری طرح۔ تمہارا شکریہ ہجر خاتون۔ پھر ہجر خاتون سے کہتا ہے تم بھی ایک بہادر عورت ہو، جب ان چوروں نے میرے بانجے پر حملہ کیا تو تم بھاگی نہیں، تم نے اس کے لیے اپنے آپ کو قربان کیا، اس کی حفاظت کی، تمہارا بہت شکریہ۔ یہ سن کر ہجر خاتون کہتی ہے یہ میرا فرض تھا۔ تو جواباً کارا تیگن کہتا ہے تم نے وہی کیا جو حضرت ابراہیم علیہ السلام کی بیوی ہاجرہ نے کیا تھا کہ جب وہ اپنے بیٹے کے لیے پانی لینے نکلی تھیں۔ یہ سن کر ہجر کہتی ہے آپ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام اور ان کی بیوی ہاجرہ کی بات کی، لیکن عصمت خاتون بہت اداس تھی کیونکہ آپ نے دین حق کو قبول نہیں کیا۔ یہ سن کر کارا تیگن کہتا ہے آہ بین خاتون آہ، وہ لوگ جانتے ہیں کہ میں کس چیز پر یقین رکھتا ہوں، اپنے بچے کے بارے میں بتاؤ۔ تو ہجر خاتون غمگین ہوتے ہوئے کہتی ہے اس کی زندگی شاید اتنی ہی تھی، پیدائش کے ایک دن بعد ہی میں نے اسے کھو دیا۔ یہ سن کر کارا تیگن پوچھتا ہے اور تمہارا شوہر؟ تو ہجر کہتی ہے وہ اپنے بچے کو دیکھنے سے پہلے ہی شہید ہو گیا۔ کارا تیگن کے مزید سوالات پوچھتے پوچھتے البیز وہاں پر پہنچ آتا ہے، اسے دیکھ کر کارا تیگن غصے سے کہتا ہے ارے او جادوگر۔ تو البیز آہستہ سے کہتا ہے میں نے ایک گھر سے کراجا کو نکلتے ہوئے دیکھا، وہ زیادہ دیر اندر نہیں ٹھہرا، باہر نکلتے وقت بہت زیادہ محتاط تھا، ڈاکو وہاں ہو سکتا ہے۔ یہ سنتے ساتھ ہی کارا تیگن شہزادے کو دے کر وہاں سے چلا جاتا ہے۔ دوسری جانب قدس میں ماریا شیٹیلیون اور لاڈگائے سے کہتی ہے ہم اگر اکیلے ولیم سے چھٹکارا پاتے ہیں تو اس سے ہمیں کوئی فائدہ نہیں ہوگا، بالیان، سبیلا اور ولیم یہ سب ایک محاذ کی طرح ہمارے سامنے کھڑے ہیں۔ تو لاڈگائے کہتا ہے منصوبہ واضح ہے، بالیان سبیلا سے شادی کرے گا اور وہ بادشاہ بن جائے گا۔ تو ماریا کہتی ہے لاڈگائے ایسا نہیں ہوگا، ہم اس بات کو یقینی بنانے کے لیے ایک منصوبہ بنائیں گے کہ یہ شادی نہ ہو اور بالیان بادشاہ نہیں بنے گا۔ اس منصوبے کے اختتام پر ولیم اور بالیان کو زندان میں ڈال دیا جائے گا۔ یہ سن کر لاڈگائے پوچھتا ہے لیکن یہ کیسے ممکن ہوگا؟ تو ماریا کہتی ہے یہ اس شخص کے ہاتھوں ہوگا جسے تم مارنے میں ناکام رہے ہو، اور اس بار وہ واقعی مر جائے گا۔ حکیم لطیف کا خون بالیان اور ولیم کے ہاتھوں جا گرے گا اور شاہی تاج حقدار کو دیا جائے گا، یعنی کہ بالڈوین کو۔ دوسری جانب شام میں کارا تیگن البیز اور سپاہیوں کے ساتھ خود کو چھپائے اس غار کی جانب جا رہا ہوتا ہے۔ وہ سب تیزی کے ساتھ آگے بڑھتے ہی چلے جاتے ہیں۔ اس کے بعد قدس میں ماریا اپنی خادمہ سے کہتی ہے میں چاہتی ہوں کہ تم ولیم کے کمرے میں جاؤ اور میرے لیے اس کے کمرے سے کچھ لاؤ، کچھ ذاتی ہونا چاہیے اور واضح رہے کہ وہ چیز ولیم کی ہی ہو۔ یہ سنتے ساتھ ہی خادمہ چلی جاتی ہے۔ دوسری جانب وہ ڈاکو بھاگنے کی تیاری کر رہا ہوتا ہے مگر دروازہ کھلتا ہے اور کارا تیگن اپنے سپاہیوں کے ساتھ اندر داخل ہو جاتا ہے۔ ڈاکو ڈرتے ہوئے کہتا ہے تم مجھ سے کیا چاہتے ہو؟ میں نے وہ سب کچھ بتا دیا ہے جو گمشتگین نے پوچھا، مجھے اکیلا چھوڑ دو۔ یہ سنتے ساتھ ہی کارا تیگن اپنا چہرہ عیاں کر دیتا ہے اور کہتا ہے یہ میں ہوں کارا تیگن، اب مجھے بتاؤ کہ گمشتگین نے یہ تمام جھوٹ پھیلانے کے لیے تمہیں کیا کچھ دیا ہے؟ تو وہ ڈاکو کہتا ہے میں نے صرف وہی کیا جو میں نے دیکھا۔ تو کارا تیگن غصے سے کہتا ہے ابھی بھی جھوٹ بول رہے ہو، اور پھر اس کا بیگ دیکھتے ہوئے کہتا ہے ارے اسے دیکھو، یہ فرار ہونے کے لیے اپنا سامان باندھ رہا ہے، کہاں لے کر جا رہے ہو یہ سامان؟ کیا تمہیں لگتا ہے کہ گمشتگین تمہیں چھوڑ دے گا؟ وہ تمہیں مار ڈالے گا تاکہ حقیقت سامنے نہ آئے، لیکن اگر تم سچ بولو گے تو ہم تمہاری حفاظت کریں گے، جتنا اس نے دیا ہے اس سے زیادہ دیں گے۔ ارے یہ اس نے کیا دیا ہے؟ یہ تو صرف چاندی ہے، جہاں تک ہمارا تعلق ہے ہمارے پاس سونا ہے سونا، اور ساتھ میں یہ تلوار بھی۔ ڈاکو ڈرتے اور لالچ میں آ کر ایک دم سے کہتا ہے ٹھیک ہے میں آپ کو سب کچھ بتاؤں گا جو میں جانتا ہوں۔ یہ سن کر کارا تیگن بہت زیادہ خوش ہو جاتا ہے۔ تو اسی کے ساتھ اس ایپیسوڈ کا اختتام ہوتا ہے، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ کی امان میں۔